अस्सलाम वालेकुम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों। और वहाँ हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा और दीगर शुदा के लाशें बेगौर कफन पड़े हुए देखे। उनके दिलों पर क्या गुजरी होगी और किन हसरत भरी निगाहों से उन्होंने इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह अन्हा और दीगर शुदा की नाशों को आखिरी मर्तबा परदेश में चिट्टील मैदान में पड़े देखा होगा। कुराब बिन कैस कहता है कि अहले बैत की मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन ने जब हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा, इनके साहबजादों और इनके अजीज़ों की पामाल लाशें देखी तो याराए ज़ब्त न रहा और आह फरियाद की सदाएं बुलंद हुई। मैं घोड़ा लेकर इनके करीब पहुंचा। इतनी हसीन औरतें मैंने आज तक नहीं देखी थी। मुझे ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा बिनते फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा का ये दर्दनाक फरमान आज तक याद है। वाह मोहम्मद, वाह मोहम्मद, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पर आसमान के फरिश्तों का दरूद और सलाम। ये देखिए हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा रेगिस्तान में पड़ा है, खाक को खून से आलूद है, तमाम बदन टुकड़े टुकड़े है। आपकी बेटियां कैदी और औलाद मकतूल है और हवाएं उन पर खाक उड़ा रही हैं। करा बिन कैस कहता है कि दोस्त दुश्मन कोई न था जो इनके ये बयान सुनकर रोने न लगा हो। जब अहले बैत के दीगर कैदी सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा के इमरा इब्ने ज़ियाद के दरबार में पहुँचे तो हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा की हालत नहायत खस्ता थी। वो फटे पुराने कपड़ों में मलबूस थी। सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा महल के गोशे में बैठ गई, कनीज़ें इनके इर्द गिर्द बैठ गईं। इब्ने ज़ियाद ने पूछा, जो महल के गोशे में बैठी है वो कौन है? इब्ने ज़ियाद की इस बात का किसी ने कोई जवाब न दिया। दोबारा पूछने पर भी जवाब न मिला। उसने तीसरी बार पूछा तो एक कनीज़ ने जवाब दिया, ये ज़ैनब बिनते अली रज़ी अल्लाह अन्हा है। तो इब्ने ज़ियाद हज़रत ज़ैनब से मुखातब होकर कहने लगा, अल्लाह का शुक्र है जिसने तुम लोगों को रुसवा किया, कत्ल किया और तुम्हारी कहानियों को झूठा कर दिया। इस पर सईदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाने लगी, अल्लाह का शुक्र है जिसने हमें अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से सरफराजी अता फरमाई, हमें पाक व ताहिर बनाया। हम नहीं बल्कि फासिक व ज़लील होते हैं और फाजर जुटलाए जाते हैं। इब्ने ज़ियाद कहने लगा, तूने देखा नहीं कि अल्लाह ने तेरे घर वालों से क्या सलूक किया? हज़रत ज़ैनब ने जवाब दिया, उनकी किस्मत में शहादत लिखी थी इसलिए वो शहीद हो गए। अनकरीब अल्लाह ताला तुम्हें और उन्हें एक जगह पर जमा करेगा। उस वक्त वो तेरे खिलाफ अपना मुकदमा बारीगाह अल्लाह में पेश करेंगे। ये सुनकर इब्ने ज़ियाद को सख्त तैश आ गया। कहने लगा, अल्लाह ने सरकश और नाफरमान बागियों की मौत से मेरा कलेजा ठंडा कर दिया। ये सुनकर हज़रत ज़ैनब ने कर्ब में डूबी हुई आवाज़ में कहा, मेरी उम्र की कसम, तुमने हमारे लोगों को कत्ल कर डाला, मेरी शाखें काट दी, मेरी असल को जड़ों से उखाड़ दिया। अगर इससे तेरा दिल ठंडा हो सकता है तो बेशक तूने ठंडा कर लिया। इब्ने ज़ियाद कहने लगा, ये जुर्रत और शजात, कसम ब खुदा तेरा बाप भी बड़ा शायर और शजात था। सईदा ने फरमाया, औरतों को शजात से क्या वास्ता? इब्ने ज़ियाद की नज़रें इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह अन्हा पर पड़ी तो उसने आपसे नाम पूछा। आप रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, अली बिन अल हसनैन रज़ी अल्लाह अन्हा। वो कहने लगा, क्या अली इब्ने अल हसनैन को अल्लाह ने कत्ल नहीं किया? आप खामोश रहे। इसके दोबारा पूछने पर आपने फरमाया, मेरे भाई भी अली इब्ने अल हसनैन कहलाते थे, उन्हें लोगों ने कत्ल कर दिया था। इब्ने ज़ियाद कहने लगा, लोगों ने नहीं, खुदा ने कत्ल किया। इस पर इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह अन्हा ने ये आया करीमा तलावत फरमाई, वो अल्लाह ही मौत के वक्त जानों को कब्ज़ करता है और कोई नफ्स भी नहीं मरता मगर अल्लाह के हुक्म से। इस पर इब्ने ज़ियाद गुस्से से बावला हो गया। कहने लगा, तुम भी उन्हीं में से हो। फिर एक आदमी से कहने लगा, अगर ये लड़का बालग हो गया है तो इसे भी ले जाकर कत्ल कर दो।
سپاہی نے بلاغت کی تصدیق کی تو ابن زیاد نے امام زین العابدین رضی اللہ عنہ کو قتل کرنے کا حکم دے دیا۔ اس پر آپ نے ابن زیاد سے فرمایا اگر تیرا ان عورتوں سے قرابت داری کا کوئی بھی واسطہ ہے تو ان کے ساتھ ان کی حفاظت کے لیے کوئی محافظ بھیج دے۔ تو ابن زیاد کہنے لگا تم ہی آ جاؤ، اور آپ کی ارادہ قتل سے باز آ گیا۔ حضرت زینب رضی اللہ عنہا نے بھی حضرت امام زین العابدین رضی اللہ عنہ کے قتل پر شدید مخالفت کی تھی اور فرمایا تھا کہ اگر اسے بھی قتل کرنا ہی ہے تو مجھے بھی ساتھ ہی قتل کر دے۔ تو ابن زیاد اس ارادہ بد سے باز آ گیا۔ اس کے بعد ابن زیاد قصر امارات میں داخل ہوا اور سب لوگ بھی آ گئے تو اعلان ہوا کہ تمام لوگ جامع مسجد میں جمع ہو جائیں۔ جب لوگ جمع ہو گئے تو ابن زیاد ممبر پر چڑھا اور خطبہ دینا شروع کیا۔ کہنے لگا اللہ کا شکر ہے جس نے حق والوں کو فتح یاب کیا۔ امیر المومنین یزید بن معاویہ اور ان کی جماعت غالب ہوئی۔ کاذب بن ابن کاذب حسین بن علی اور اس کے ساتھیوں کی جماعت کو ہلاک کیا۔ اس پر عبداللہ بن حفیف زادی جو حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ساتھیوں میں سے تھے اور نبینا ہو چکے تھے، کھڑے ہو گئے اور فرمانے لگے اے ابن زیاد، تجھ پر افسوس ہے، تم نبیوں کی اولاد کو قتل کرتے ہو اور ممبر پر کھڑے ہو کر صدیقوں جیسی گفتگو کرتے ہو، جھوٹا تو ہے اور تیرا باپ۔ ابن زیاد نے کہا اسے میرے پاس لے آؤ۔ سپاہی گرفتار کر کے انہیں ابن زیاد کے پاس لے گئے۔ ان کے قبیلے کے چند شخص ان کو ابن زیاد کے پاس سے چھڑا کر لے آئے اور انہیں ان کے گھر پہنچا دیا۔ ابن زیاد نے دوبارہ کچھ لوگ ان کے گھر بھیج کر انہیں بلایا اور قتل کرایا اور ان کی لاش کو سولی پر لٹکایا گیا۔ پھر ابن زیاد نے حکم دیا کہ امام حسین رضی اللہ عنہ کے سر کو نیزے پر بلند کر کے کوفہ کی گلی کوچوں میں پھرایا جائے، چنانچہ ایسا ہی کیا گیا۔ اس کے بعد ابن زیاد نے زہر بن قیس، ابو بردہ بن عوف لازادی اور طارق بن ابو طبیان زادی کے ساتھ امام عالی مقام رضی اللہ عنہ اور ان کے ساتھیوں کے سروں کو دمشق میں یزید کے پاس بھیج دیا۔ اہل بیت کی حالت یہ تھی کہ امام زین العابدین رضی اللہ عنہ کے ہاتھ، پاؤں اور گردن میں زنجیریں ڈال دی گئی تھی۔ بیویوں کو اونٹوں کی ننگی پشت پر سوار کرایا گیا تھا۔ ابن زیاد نے انہیں تاکید کی تھی کہ راستے میں سروں کو نیزوں پر چڑھا کر لوگوں کو بتاتے جائیں کہ یزید کے مخالف کا انجام یہ ہوتا ہے، تاکہ لوگ یزید کی مخالفت سے باز رہے۔ راستے میں امام عالی مقام کے سر اقدس سے ایسی ایسی کراماتوں کا ظہور ہوا جو ان ظالموں کو خواب غفلت سے بیدار کرنے کے لیے کافی تھا، لیکن وہ تو مال و زر کی ہوس میں اندھے ہو چکے تھے، اس لیے اپنے معصوم عزائم سے باز نہ آئے۔ علامہ بن کثیر لکھتے ہیں کہ جو لوگ امام حسین رضی اللہ عنہ کا سر لے کر جا رہے تھے، انہوں نے راستے میں ایک مقام پر شراب پیتنے میں پردہ غیب سے ایک آئینی قلم نمودار ہوا اور اس نے خون سے دیوار پر یہ شعر لکھا: کیا جس قوم نے حسین رضی اللہ عنہ کو شہید کیا وہ بھی قیامت کے دن ان کے نانا کی شفاعت کی امید رکھتے ہیں؟ علامہ معصوم نے یہی لکھا ہے کہ لوگوں کی ایک جماعت بلا درہم میں ایک غزوہ پر گئی۔ انہوں نے ایک کنیسہ میں مذکورہ شعر لکھا ہوا دیکھا۔ انہوں نے لوگوں سے پوچھا کہ یہ شعر کس نے لکھا؟ انہوں نے کہا یہ شعر تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے بھی 300 سال پہلے کا لکھا ہوا ہے۔